क्या आपको पता है कि फूड फॉर किंग्स किसे कहा जाता है? बादशाहों, राजा, महाराजाओं से लेकर गरीब के दस्तरख्वान तक की जीनत बनने वाला खाना कौन सा है और इसे बादशाहों के लिए बेहतरीन खाना क्यों करार दिया गया? जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे उसी फूड फॉर किंग्स के बारे में जिसे दुनिया भर में बिरयानी के नाम से जाना जाता है। बिरयानी का शुमार जनूबी एशिया के पसंदीदा खानों में होता है। जब भी हम अपनी पसंद के खानों के बारे में बात करते हैं तो बिरयानी का नंबर उन पहले 5 खानों में जरूर होता है। और बिरयानी के बगैर हर दावत नामुकम्मल लगती है। ये खुशी और गम दोनों मौक़ों पर यकसा मकबूल है। दुनिया भर में मकबूल बिरयानी की इब्तिदा कब और कहां से हुई, ये बात पूरे वसूख के साथ नहीं कही जा सकती, लेकिन इसकी इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ राय पाई जाती हैं। बिरयानी दुनिया भर में मुख्तलिफ तरीक़ों से तैयार की जाती है। मौजूदा दौर में बिरयानी की कई अक़साम पाई जाती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि बिरयानी कहां से आई और कैसे हमारे दस्तरख्वान की जीनत बनी। आमतौर पर यह ख्याल किया जाता है कि बिरयानी बरसगीर पाक व हिंद का पकवान है, ताहम यह ख्याल गलत है। लफ्ज़ बिरयानी फारसी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है पकाने से पहले तलना या फ्राई करना, जबकि ब्रंच फारसी में चावल को कहा जाता है। बिरयानी ने फारस यानी ईरान से हिंदुस्तान तक का सफ़र कैसे तय किया, इस बारे में मुतज़ाद आरा पाई जाती हैं, ताहम ये बात तय है कि ये पकवान मगरबी एशिया की पैदावार है। बिरयानी की इब्तिदा के मुतालिक मुख्तलिफ रवायत पाई जाती हैं। इनमें सबसे मशहूर रिवायत यह है कि हिंदुस्तान की मलिका मुमताज़ महल, जिसकी मोहब्बत में शाहजहां ने ताजमहल जैसा खूबसूरत अजूबा तख्लीक किया, बिरयानी जैसा ये पकवान शाहजहां की खूबसूरत और महबूब बीवी मुमताज़ महल की तख्लीक थी। कहा जाता है कि एक बार मुमताज़ महल सिपाहियों की बैरकों का दौरा किया और इसने सिपाहियों को बहुत लागर और कमज़ोर पाया। तब इसने शाही बावर्ची खाने के सालार को हुक्म दिया कि वो ऐसा पकवान तैयार करें जो चावल और गोश्त से बना हो, ताकि सिपाहियों की मुतवाज़िन ग़िज़ाई ज़रूरत को पूरा किया जा सके। और यूं बिरयानी का आगाज़ हुआ। उस वक्त चावलों को बगैर धोए तलने का रिवाज था, जबकि पकाने से पहले इसमें ज़ाफ़रान, मुख्तलिफ मसाले और गोश्त शामिल किया जाता और इसे लकड़ियाँ जलाकर आग पर पकाया जाता। बाज़ रिवायत के मुताबिक 1398 में जब तुर्क मंगोल फातेह तैमूर हिंदुस्तान आया तो उसके तोशादान यानी वो बर्तन या कंटेनर जिसमें खाना रखा जाता है, इनमें बिरयानी मौजूद थी। वो लश्कर के सिपाहियों की ग़िज़ा थी। जंगी मिशन के दौरान इतने बड़े फौजी लश्कर के लिए खाना तैयार करना एक मुश्किल काम था, लिहाजा उस वक्त बिरयानी तैयार करने के लिए एक मिट्टी के बर्तन को चावल, मसालों और उस वक्त दस्तयाब गोश्त से भर दिया जाता और एक गड़ा खोद कर इसे तंदूर की तरह दहकाया जाता और इस मिट्टी के बर्तन को इस गड़े के अंदर दफन कर दिया जाता। कुछ देर बाद जमीन खोद कर इसे बाहर निकाला जाता और फौज में खाना तकसीम कर दिया जाता। ये फौज के लिए खाना तैयार करने का एक आसान तरीका माना जाता, जो ग़िज़ाई एतबार से भी मुकम्मल था। एक और रिवायत के मुताबिक अरब ताजिर कारोबार की गर्ज से हिंदुस्तान के जुनूबी इलाके मालाबार के साहिल पर अक्सर व बेशतर आते रहते और इन्हीं ताजिरों की बदौलत बिरयानी का तोहफा हिंदुस्तान की सरजमीन तक पहुंचा। उस वक्त की तारीख में चावलों के एक पकवान का जिक्र मिलता है जिसे तामिल अदब में ओन सोरो कहा जाता है। ये सन 2 ईस्वी का किस्सा है। ओन सोरो नामी ये पकवान घी, चावल, गोश्त, हल्दी, काली मिर्च और धनिया की आमेजिश से बनता और ये पकवान भी लश्कर के खाने के लिए इस्तेमाल होता। वक्त गुजरता गया और बिरयानी मुख्तलिफ शक्लें और जायके इख्तियार करती गई। हैदराबाद के निज़ाम और लखनऊ के नवाबीन खाने पीने के बड़े शौकीन थे। बिरयानी इनके यहाँ एक मकबूल पकवान था। इनके बावर्ची अपने मखसूस पकवानों के बाइस पूरी दुनिया में मशहूर थे। उन हुक्मरानों ने बिरयानी में अपनी पसंद की कई जिद्दत करवाई जो बेहद मकबूल हुई। उस वक्त बिरयानी के साथ कई लजीज पकवान भी खाए जाते, जैसे मिर्ची का सालन और बगारे बैगन। बिरयानी में मसालों का किरदार भी बहुत अहम है। एक बेहतरीन बिरयानी में 15 मसालों की आमेजिश की जाती है, ताहम कुछ अक़साम की बिरयानी में मसालों की तादाद या मिक़दार को कम कर दिया जाता है। एक बेहतरीन और लजीज बिरयानी उसे कहा जाता है जिसमें तमाम अज्जा नहायत नापतोल के साथ बराबर मिलाए जाते हैं। रिवायती तौर पर बिरयानी को धीमी आंच पर पकाया जाता है जिसे दम देना कहते हैं। इस तरीक़ेकार में तमाम अज्जा को मिलाने के बाद अच्छी तरह से ढाँप दिया जाता है ताकि धुएं से गोश्त नरम हो जाए और इसका रस चावलों में घुल जाए। धीमी आंच का धुआं बिरयानी की लज्जत को दुबाला कर देता है। बिरयानी में अमूमन बासमती चावल का इस्तेमाल किया जाता है, ताहम हर इलाके में दस्तयाब और पैदा होने वाले चावलों की अक़साम मुख्तलिफ होती है और इसी वजह से इन चावलों से बनने वाली बिरयानी मुख्तलिफ जायकों की हामिल होती है। बाज़ साहिली इलाकों में बिरयानी में गोश्त की जगह
مچھلی، جھینگے اور کیکڑوں کا گوشت استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اس میں ارک گلاب، کیوڑا اور قابل نوش عطر کا بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ لشکر کے پکوان بننے سے لے کر شاہی دسترخوان تک آنے اور پھر عمرہ و خاص اور اس کے بعد عوامی دسترخوان تک پہنچنے میں بریانی کے ذائقے، رنگوں اور ترکیب میں بے حد ارتقا ہوا اور اس کی مختلف جہتیں پیدا ہو گئیں۔ آج ہم آپ کو بریانی کے چند ذائقے دار اور مشہور اقسام کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، جنہیں جان کر آپ کے منہ میں پانی آ جائے گا۔ دور حاضر میں ایران کی سڑکوں پر فروخت ہونے والی بریانی میں اب چاولوں کا استعمال نہیں ہوتا، اب اس کی جگہ گوشت کے ٹکڑوں کو رومالی روٹی میں لپیٹ کر پکایا جاتا ہے۔ حیدرآبادی بریانی کی مقبولیت کا سراغ اس وقت سے ملتا ہے جب بادشاہ اورنگزیب نے نظام الملک کو حیدرآباد کا حکمران مقرر کیا۔ نظام الملک کے باورچی بریانی کی 50 اقسام بنانا جانتے تھے، جن میں مچھلی، کیکڑے، بٹیر اور ہرن کا گوشت استعمال کیا جاتا۔ ہر بریانی کا ذائقہ اس میں ڈالے جانے والے گوشت کی وجہ سے مختلف ہوتا۔ ان میں سب سے زیادہ مقبول حیدرآبادی بریانی وہ ہوتی جس میں چاولوں میں زعفران کی آمیزش کی جاتی۔ مغل حکمران بہترین پکوان کھانے کے شوقین تھے، ان کے ادوار میں کھانے پکانے کو باقاعدہ ایک فن کی حیثیت حاصل تھی۔ اس وقت کی مقبول مغلئی بریانی رسیلے مرغ کے ٹکڑوں اور کیوڑے میں بسے چاولوں پر مشتمل ہوتی، جبکہ اس کی مہکتی خوشبو کسی کی بھی اشتہا میں اضافہ کر سکتی تھی۔ کلکتہ بریانی نواب واجد علی شاہ کی اختراع ہے، جو اپنے پسندیدہ کھانوں میں جدت پیدا کرنا چاہتے تھے۔ اس وقت کی ریاست کے خزانے میں کمی کی وجہ سے شاہی باورچی خانہ ہر روز گوشت کا خرچ برداشت نہیں کر سکتا تھا، چنانچہ نواب صاحب کے حکم پر بریانی میں سنہرے تلے ہوئے آلو کو شامل کیا جانے لگا اور پھر یہی آلو کلکتہ بریانی کی شناخت بن گئے۔ اس بریانی میں مسالے نسبتاً کم ہوتے ہیں، جبکہ ہلکی سی مٹھاس بھی شامل کی جاتی ہے۔ دودھ کی بریانی بھی حیدرآباد کا تحفہ ہے۔ ملائی والے دودھ میں بھنے ہوئے خشک میوجات اور خوشبودار مسالے اس بریانی کو نہایت ذائقہ دار بناتے ہیں۔ سندھی بریانی ہرے مسالہ جات اور مختلف مسالوں سے بھرپور ہوتی ہے۔ اس میں کھٹا دہی اور آلو بخارا شامل کیا جاتا ہے، جس کے باعث اس کا ذائقہ نہایت منفرد ہوتا ہے۔ کیرلا شہر کو ہی لے لیجئے، یہاں مالابار اور موپلائی بریانی ملتی ہے۔ کئی بار اس میں گوشت یا چکن کی جگہ مچھلی یا جھینگوں کا استعمال ہوتا ہے۔ یہاں مسالے تیز ہوتے ہیں، لیکن اس میں پڑنے والے مسالوں سے حیدرآبادی خوشبو ضرور آتی ہے۔ انڈین ریاست مغربی بنگال میں ملنے والی بریانی بنگلہ دیش کی دارالحکومت ڈھاکہ میں ملنے والی بریانی کے ذائقے سے ملتی جلتی ہے اور یہ بھی بہت مقبول ہے۔ بھوپال میں بریانی شاید درانی افغانیوں کے ساتھ آئی، جو کبھی احمد شاہ ابدالی کی فوج کا حصہ رہے تھے۔ بھوپال کی بریانی کافی دمدار ہوتی ہے، اس کی انوکھی خوشبو بہت پرکشش ہوتی ہے۔ راجستھانی بریانی کی سب سے بہترین مثال دیگ ہے۔ یہ اجمیر میں خواجہ غریب النواز کی درگاہ پر زیارت کرنے والوں کے لیے خاص طور پر تیار کی جاتی ہے۔ لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے لوگ اب بھی بریانی کے حقیقی ذائقے سے بے خبر ہیں۔ زیادہ تر جگہوں پر ملنے والی بریانی کو صرف کڑھائی بریانی قرار دیا جا سکتا ہے۔ یہاں لمبے چاول تو ہوتے ہیں اور زردے کا رنگ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ حقیقی بریانی سے بالکل مختلف ہے۔ بڑے ہوٹلوں یا اچھے کھانے کے ریسٹورانٹ میں بھی اسے روایتی طور پر نہیں تیار کیا جاتا۔ بریانی جنوبی ایشیا میں کافی مشہور ہے، مگر بریانی کا بخار ایشیائی سرحدوں کو بھی پار کر چکا ہے اور اب یہ مغرب کی سرزمین جیسے امریکہ تک جا پہنچا ہے۔ بیرون ملک قائم متعدد ہندوستانی اور پاکستانی ریسٹورانٹس نے اپنے مینیو میں بریانی کو شامل کر کے اپنے مینیو کو اپڈیٹ کیا ہے، کیونکہ یہ ایک اہم ڈش ہے جسے ہرگز نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے بعد اس بات سے انکار بھی نہیں کیا جا سکتا کہ بریانی کے مداح پوری دنیا میں موجود ہیں۔ بریانی سے متعلق جو معلومات آپ کو اس ویڈیو میں فراہم کی گئیں، کیا اس کے بارے میں آپ پہلے سے جانتے تھے؟ اور آپ کی پسندیدہ بریانی کون سی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ایسی معلوماتی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔